औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोग्राम इस्तिखारा आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और कोहिनूर टीवी की लाइव ट्रांसमिशन में प्रोग्राम इस्तिखारा डेली शाम 6 बजे से 7 बजे के दरमियान आप मुलाहिज़ा कर रहे होते हैं। और इस्तिखारा प्रोग्राम में आपके इल्म में है कि आपकी कॉल्स को शामिल किया जाता है और ज़िंदगी के जो मसाइब, मुश्किलात, परेशानियाँ, तकालीफ कमोबेश हर एक इंसान के साथ जुड़ी हुई हैं, उन तकालीफ, परेशानियों और मसाइल से छुटकारा हासिल करने के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में हमारे लिए क्या हल है, इस हवाले से ये प्रोग्राम है। मुस्तनद उलमाए किराम, मुमताज़ उलमाए किराम यहाँ तशरीफ़ फरमा हुआ करते हैं और वो आपके इन मसाइल, मसाइब और मुश्किलात के हवाले से आपकी रहनुमाई कर रहे होते हैं। आज भी मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए मुमताज़ मोहतरम आलिम दीन के जो किसी हवाले और तारुफ के मोहताज नहीं, हमेशा हमारी रहनुमाई के लिए प्रोग्राम इस्तिखारा में मौजूद होते हैं। तशरीफ़ फरमाए हज़रत अल्लामा कैसर शहजाद नईमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती साहब खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र। वैसे सब आप सुनाए? ठीक। तबीयत कैसी है? अल्लाह नबी का एहसान। मौसम माशाल्लाह लाहौर का हमारा पहला यानी कंटिन्यू रहने का तजर्बा, वैसे तो लाहौर का तजर्बा हमें था ठंड का, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये पहली दफ़ा 2022 में के कंटिन्यू सर्दी में यही रिहाइश है, तो मौसम काफ़ी ठंडा है माशाल्लाह। शदीद सर्दी है लाहौर में जी, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में ही है, लेकिन लाहौर में ज़्यादा सर्दी है, मतलब कराची की निस्बत। हाँ, कराची के। तो जितने भी हमारे देखने वाले, सुनने वाले हैं, गुजारिश है कि मौसम की सख्ती का एहसास करते हुए ऐसा लिबास ज़ेब तन करें जिससे आप ठंडक से बच सकें। और अपने आप को बचाना बीमारी से, परेशानी से, ये कोई बुरी बात नहीं है। सर्दी आपको लगे ना लगे, सर्दी के मौसम में सर्दी से बचाव की तदबीर लाजमी करें, ऐसे ना हो कि बाद में परेशानी हो, सेहत बिगड़ जाए। अच्छा, अक्सर ना ये तजर्बे में रहा है, आपके भी रहा होगा कि नमाज ख़ास तौर पे इन दिनों में पढ़ना और उसके लिए फजर के वक्त उठना, वो बिस्तर छोड़ना एक अलग मामला है। फिर उसके बाद अगर किसी को गीज़र की सहूलत मैसर नहीं है, पानी गर्म नहीं है, तो फिर वो लग पता जाता है वज़ू करने में। और फिर इस हवाले से क्या फरमाते हैं? मैंने उलमा से सुन रखा है कि इस पर बड़ी फजीलतें और रहमतें हैं। बिल्कुल, कुरान पाक में अल्लाह ताला जहाँ पे अपने प्यारे बंदों का जिक्र करता है, जिनको अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदे कहता है, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उनके पहलू उनके बिस्तरों से जुदा रहते हैं। और इतनी शदीद सर्दी में गीज़र होना या ना होना तो अगला स्टेप में आता है बिस्तर छोड़ के उठ जाना रब की याद के लिए। ये समझ लें कि इंसान की सुबह की सबसे पहली जो है फतह होती है। वाह। शैतान और नफ्स के खिलाफ इंसान की सबसे पहली फतह है जो फजर की नमाज पढ़ लेना है। बिल्कुल। जिस इंसान ने फजर की नमाज पढ़ ली, फिर उसने समझने कि अपने नफ्स पे काबू पा लिया और बुराइयों के खिलाफ लड़ने की उसकी जो ताकत है। फजर के बड़े फ़ायदे हैं, चेहरे पे नूर आना, रिज़्क़ में बरकत होना, ठीक है, सबसे बड़ा अल्लाह का हुक्म है और हम अल्लाह के बंदे हैं, उसका हुक्म मानने के सिवा हमारे पास चारा क्या है। और इबादत में पहली इबादत जिसका क़यामत के दिन हिसाब होगा वो नमाज है। अव्वलु मा युहासिबु बिहिल यौमल क़ियामा, वो सलात है, ठीक है। तो पहला पर्चा जो है वो उसका अच्छा होना तो ज़रूरी है। अच्छा, एक और भी मेरे ज़हन में वो एक शायद एक हदीस पाक का ही मफ़हूम है कि अल्लाह पाक जो है ना, जब वो बंदा ठंडे पानी से वज़ू करता है और बिस्तर छोड़ता है, तो अल्लाह पाक फरिश्तों को बुलाकर फरिश्तों से दरियाफ़्त करता है कि भाई इसे किस चीज़ ने मजबूर किया इस काम पर। तो वो फरिश्ते, आप उसको बेहतर अंदाज में बता सकते हैं कि फरिश्ते फिर अल्लाह की बारगाह में फरमाते हैं कि यार परवरदिगार, ये आपकी मोहब्बत और आपके डर और खौफ की वजह से। तो फिर अल्लाह पाक का इरशाद वो फरिश्तों को जमा करके कहना, तफाखुर से कहना कि भाई गवाह रहना फरिश्तों के मैंने इस बंदे को माफ़ किया, इसकी मग़फ़िरत किया, इसकी बख्शिश कर दी, मग़फ़िरत कर दी। और अल्लाह ताला फरिश्तों को ये बात इसलिए तो दिखाता और सुनाता और समझाता है कि जब इंसान को अल्लाह ताला बनाने लगा था तो फरिश्तों ने तो इतराज़ किया था ना कि अल्लाह तो ऐसे चीज़ को बना रहा है जो ज़मीन में जो है वो फसाद करेंगे और खून रेज़ी करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर जब अल्लाह ताला को अपने किसी बंदे पे प्यार आता है और उसका अमल पसंद आता है, तो फिर अल्लाह ताला फरिश्तों को दिखाता है। ऐसे ही महाफल के बारे में आता है जहाँ पे अल्लाह के जिक्र की महफिलें हो रही होती हैं, तो अल्लाह ताला आसमान दुनिया में फरिश्तों को भेजता है कि जाओ जाके देखो कि कहाँ कहाँ मेरे पता सब कुछ है परवरदिगार को। जी, वो तो अलीम बिज़ात सुदूर है। और उनको दिखाने के लिए, फरिश्तों को दिखाने के लिए वो लंबी हदीस है जिसमें फरिश्ते बताते हैं, या अल्लाह हमने देखा है फलां बंदे
तेरी जो है जिक्र वो कर रहे थे। जिक्र कर रहे थे, तेरी रहमत और जन्नत के तलबगार थे। अल्लाह उनसे पूछता है क्या फरिश्तों क्या उन्होंने मुझे देखा है या मेरी जन्नत को देखा है? फरिश्ते जवाब देते हैं या अल्लाह तुझे नहीं देखा, जन्नत को भी नहीं देखा। तो अल्लाह पूछता है अगर मुझे देख लेते तो क्या जन्नत का नज़ारा किया होता आए। या अल्लाह फिर और ज़्यादा तेरा जिक्र करते और ज़्यादा तुझसे दुआएं मांगते। ऐसे ही फिर और क्या कर रहे थे, जहन्नुम से पनाह मांग रहे थे, ऐ मेरे फरिश्तों क्या उन्होंने जहन्नुम को देखा है? नहीं या अल्लाह पाक नहीं देखा। अगर देख लेते तो क्या करते? ऐ अल्लाह करीम फिर और ज़्यादा पनाह मांगते और ज़्यादा डरते उससे और अच्छे ज़्यादा अमाल करते। तो फिर अल्लाह फिर बताया ना कि गवाह हो जाओ फिर तिलकल मजाल सुलाई अशका जलीसुहुम, कि ऐसी मजलिसों में बैठने वाले बदबख्त नहीं हो सकते। बिल्कुल। एक कॉलर को शामिल करते हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन कौन और कहाँ से बात कर रही है? मैं ना प्यारपुर के पास गाँव समरियाल उधर से कर रही हूँ। जी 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 मेरी बहन क्या पूछेंगी? मैंने पूछना भाई, मेरी ना भांजी है फैसलाबाद, वो ना ठीक है, उसका नाम है रिबा, उसकी उम्र है 18 साल। आवाज कम आ रही है आपकी। उसकी ना एज 18 साल है। मेरी भांजी है फैसलाबाद। अच्छा, बीमार रहती है? बीमार रहती है हर वक्त, कभी पट्ठों की दर्द, पट्ठों के जोड़, उसका गल के जोड़ा होता है ना थायराइड, गल में गिल्लड़, वो भी है। अच्छा बीमार हर वक्त बीमार रहती है। तो मैंने पूछना उससे चाहे कोई। ठीक है मेरी बहन, ठीक है बताते हैं आपको। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे बीमारी के हवाले से? इनकी भांजी है, वो 18 बीमार साल है तो रहती है। बीमार रहती है। जी हाँ बीमार है। बीमारी क्या उसको? जोड़ों में पट्ठों में दर्द और इस तरह का। बड़ी छोटी उम्र में ये मर्द जो है हाँ उनके 17-18 साल एज है। सबसे पहले तो बेटा आपसे दरख्वास्त है कि उसके ना जितने भी मेडिकल चेकअप टेस्ट वगैरह हैं वो लाजमी कराएं और उसके बाद हम रूहानी तौर पर जो है वज़ाइफ देते हैं। और आपने जो सवाल किया उनका नाम बताया और टाइम जो है सवाल का, सारी चीज़ देखते हुए अल्लाह के फजल से वो बेहतर भी हो जाएगी इंशाल्लाह। मतलब ऐसी कोई मायूसी की बात नहीं है, उसकी सेहत में बेहतरी आ जाएगी, लेकिन उसका रेगुलर चेकअप करवाएं और मेडिसिन भी लें। वजीफ़ा मैं बताता हूँ आपको। एक तो रोज़ाना वो सुबह फजर की नमाज के बाद 21 बार सूरह फातिहा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के अपने ऊपर दम कर लिया करें या पानी पे दम करके पी लिया करें। अगर उनकी सेहत इजाज़त नहीं लेती कि वो खुद पढ़ सकें तो उनकी वालदा या आप जो भी उनके पास हो वो पढ़ कर जो है वो इन पे दम कर दिया करें और पानी पिला दिया करें उनको। और दूसरा, रात को इशा की नमाज के बाद 3 तस्बीह या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु या कव्वियु, या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु या कव्वियु 303 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ पे वो खुद पढ़ लें या अगर नहीं पढ़ सकती तो कोई पढ़ के उनको दम कर दें। इंशाल्लाह 21 दिन ये वजीफा करें, अल्लाह करम करेगा बेहतरी की तरफ, इंशाल्लाह वो बेहतर हो जाएंगे। सही, लेकिन उसके साथ साथ मेडिकल चेकअप भी करवाएं। लाजमी कराएं। एक कॉलर हमारे साथ है। जनाब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन क्या सवाल करेंगी? जी मुझे अपना इस्तिखारा करवाना था, शादी को 7 साल हो गए हैं तो अच्छा। औलाद नहीं है हमें, बहुत इलाज करवाया है, रूहानी भी, डॉक्टरी भी, हर तरह का। आपका नाम क्या है? मेरा नाम सबा है। सबा आपका नाम है, और आपके हस्बैंड का नाम क्या है? मोहम्मद लुकमान। मोहम्मद लुकमान। ठीक है, 7 साल हो गए हैं शादी को, औलाद नहीं है। ठीक है मेरी बहन, आपको बताते हैं, हमारे साथ रहिए। जनाब क्या फरमाते हैं मुफ्ती साहब? अल्लाह करीम आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद के सदके, जैसे मिलाद की रात सब लोगों को बेटे अता हुए थे, अल्लाह ताला इनको बेटे की नेमत अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। और सैयदा तैयबा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा की चादर तहीर के सदके से आपको औलाद की नेमत से जो है वो माला माल फरमाए। आपके लिए दुआ भी है। बेटा मायूसी की बात नहीं है, कुछ लोगों की औलाद जो है ताख़ीर से होती है, ठीक है, तो ताख़ीर जो है वो लग रही है आपकी, लेकिन अल्लाह ताला करम करेगा, अल्लाह ताला आपको औलाद से नवाजेगा। आप एक तो रोज़ाना सूरह मरियम सुबह फजर की नमाज के बाद अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये पढ़ लिया करें, और रात को इशा की नमाज के बाद आप दोनों मियाँ बीवी इकट्ठे बैठ के एक वजीफ़ा बता रहा हूँ करें, या अल्लाह या अव्वलु या खालिकु या वारिसु, या अल्लाह या अव्वलु या खालिकु या वारिसु 303 दफ़ा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये वजीफ़ा करें। और ये जब तक अल्लाह ताला करम नहीं फरमाता इसको जारी रखें, अल्लाह ताला करम फरमाएगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह ज़रूर औलाद की नेमत से सरफराज फरमाएगा। एक कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन। सर मैं ना यहाँ से लाहौर से बात करी, मैंने 2 मसले पूछने थे आपसे। जी जी पूछें। जी एक मेरे जेठ है, उनकी शादी रही थी पहले 6 साल, ठीक है, फिर अलहदगी हो गई 2 साल, तो काफी मुश्किलात थी, रिश्ता नहीं हो रहा था, तो अब हो गया है, तो हम चाह रहे थे कि भाई खैर खैरियत से हो जाए, कोई वजीफा बता दें इसके लिए, बड़ी मुश्किल से बात पक्की हुई है। ठीक है, जेठ की शादी के लिए। और दूसरा मसला मेरी बहन? दूसरा ये है कि मेरे शोहर है ना, तो वो हर वक्त ही बीमार ही रहते हैं, एक बीमारी से निकलते हैं दूसरी, और कोई टैबलेट असर भी नहीं करती है, और पता नहीं समझ नहीं आती, उसके लिए भी अल्लाह ताला से मदद चाहिए। किस टाइप की बीमारी है?
कभी मतलब उनको सांस का इशू ज्यादा रहता है, कभी पसलियों में दर्द, कभी सर में, कभी टांगे, इस तरह हर चीज मतलब। चलें ठीक है मेरी बहन, बिल्कुल आपको बताते हैं। मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे? दो मसले हैं इनके। एक तो जेठ की शादी बड़ी मुश्किल से तय हुई है, तो अब ये चाह रहे हैं कि अल्लाह अल्लाह करके शादी हो जाए, कोई बात ख़राब ना हो, उस हवाले से भी। और दूसरा इनके हस्बैंड जो हैं बीमार हैं। सबसे पहले तो मेरी बहन गुजारिश ये है कि आपके जेठ, आपके खामद और आप सब नमाज की पाबंदी किया करें। नमाज और जो है ना जितने भी फ़राइज़ हैं, वज़ाइफ से बढ़कर फ़राइज़ होते हैं, फ़राइज़ की पाबंदी किया करें और कोशिश किया करें बावज़ू रहा करें। सदक़ात का लाजमी अहतमाम किया करें अपनी हस्बे तौफ़ीक। लाजमी नहीं होता कि बंदा जो है वो बकरे और बड़ी चीज़ें ही सदका दे। आपको तौफ़ीक इतनी है कि आप किसी को दूध का 1 किलो ले दे सकते हैं तो वो ले दिया करें, आप किसी को सब्ज़ी दे सकते हैं तो वो ले दिया करें। सदक़ात जो है वो कोशिश किया करें कि आप और आपके जेठ जो हैं, आपके मियाँ और आपके जेठ दोनों करते रहा करें। और वजीफ़ा आपके जेठ के लिए ये है कि वो रोज़ाना जो है वो सुबह की फजर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद एक बार सूरह मरियम पढ़ा करें। वो इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला आसानी से उनकी शादी का मामला जो है वो गुजार देगा, उसमें कोई परेशानी नहीं आएगी। और दूसरा आपके जो खामद हैं उनकी सेहत के लिए, एक तो वो सुबह फजर की नमाज के बाद 11 बार सूरह फातिहा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करें। और दूसरा उनसे कहा करें कि वो बावुज़ू रहा करें, जब भी उनका वज़ू टूटे किसी वजह से तो दोबारा वज़ू कर लिया करें, बावुज़ू रहा करें। और चलते फिरते जो है या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु तस्बीह कर लिया करें। इंशाअल्लाह रहमान वो बीमारियों से महफूज रहेंगे। या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु। जी सही, बिल्कुल ठीक। अच्छा मुफ्ती साहब, हम बात कर रहे थे, आपने बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई कि अल्लाह रब्बुल जलाल का तफाखुर भी और फिर ये बताना भी कि देखो फरिश्तों जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। और इसी इंसान के बारे में तुम्हारा ये कहना था कि ये ज़मीन पर फसाद फैलाएगा, खून नाहक बहाएगा, लेकिन आज यही बंदा है जो मेरी याद में, मेरे ज़िक्र में बिस्तर को भी छोड़ता है, सर्दी में, ठंड में ठंडे पानी से वज़ू भी करता है, डरता है मेरी खशियत से और कसरत से मेरा ज़िक्र करता है। तो ये वज़ाइफ जो हम बता रहे हैं ये भी उन्हीं ज़िक्र करने वालों का ही एक अंदाज़ है, यानी बंदा ये इन वज़ाइफ के ज़रिए ज़िक्र करने वालों में शामिल हो जाता है, ऐसे ही? बिल्कुल। अल्लाह ताला ने तो कई बार कुरान पाक में 3 मरतबा गालिबन जो है वो हुक्म फरमाया है कि मुझे मेरे नामों से जो है वो पुकारो, लिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। तो अल्लाह ताला ने तो खुद फरमाया है कि मुझे मेरे इन नामों से जो है मुझसे दुआ तलब करो, मुझे पुकारो। और अल्लाह के नामों से बढ़कर और अल्लाह के कलाम से बढ़ के किस चीज़ में शिफा हो सकती है? सही। सब मुअक्कल, सब ये जो जितनी चीज़ें लोग बातें करते हैं, अल्लाह की नाम और अल्लाह के इसमें ज़ात और अल्लाह ताला के कलाम से बढ़कर किसी चीज़ में अपना वैसे सब ताकत नहीं हो सकती। ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। ठीक है, तो उसका हुक्म भी है और उसे याद करने वालों के लिए, जिक्र करने वालों के लिए उसका बड़े इनाम इकराम भी हैं। फज़कुरूनी अज़कुरकुम का वादा भी तो है ना। जो बंदा मुझे तन्हाई में याद करता है, अल्लाह फरमाता है कि अपनी शान के मुताबिक मुझे तभी तन्हाई में याद करता हूं। सुभान अल्लाह। और मेरा जो बंदा मुझे महफिल में याद करता है तो अल्लाह फरमाता है कि मैं उससे उस रिश्तों की महफिल में याद करता हूँ। मेरा कोई बंदा मेरी तरफ जो है वो चल कर अगर आता है तो अपनी शान के मुताबिक मैं उसकी तरफ भाग कर आता हूँ। तो ये अल्लाह ताला अपने याद करने वालों को अकेला भी तो नहीं छोड़ता ना। हाथ बन जाना, पैर बन जाना, आंख बन जाना, पर वो तो बहुत आला काम है ना। फिर वो तो एक वक्त आता है जो लोग नवाफिल की कसरत करते हैं, फ़राइज़ की पाबंदी के बाद नवाफिल की कसरत करते हैं, और एक टाइम आता है, एक वक्त आता है कि फिर अल्लाह ताला उनका कहना जो है फिर वो रब का कहना होता है, उनका सुनना जो है मुस्तजाबुद्दावा हो जाते हैं। और ऐसे बड़े अल्लाह ताला के बरगज़ीदा जो है वो बंदे गुजरे हैं। तो मैं एक ताबी हैं हज़रत सईद बिन जुबैर। किबला एक ब्रेक है जी, ब्रेक पर आपकी इजाज़त से चले जाते हैं, फिर वापसी में आपसे ज़रूर सुनेंगे इंशाअल्लाह। ये गुफ्तगू ऐसी है, ये कलाम ऐसा है कि बाइस बरकत और बाइस रहमत है। नाज़रीन मोहतरम, हमारे साथ जुड़े रहिए। हाजिर होते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुशामदीद नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारा आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, और कमोवेश रोज़ाना 6 बजे से शाम 7 बजे आप ये प्रोग्राम देखा करते हैं कोई नूर टीवी की स्क्रीन पर।
اور پروگرام کے حوالے سے آپ کے علم میں ہے کہ آپ کی کالز شامل کی جاتی ہیں، کہیں قرض کا مسئلہ ہے، کہیں کوئی بیماری کا مسئلہ ہے، کہیں عدالتوں کا سامنا ہے، تھانہ کچہری کا سامنا ہے، کہیں آپ اولاد کی نافرمانی کا شکار ہیں، کہیں میاں بیوی میں رنجشیں ہیں، ماں باپ اور بچوں کے درمیان رنجشیں ہیں، گھر کا ماحول یکسر برباد ہے، تو اس سارے سسٹم کو کیسے ٹھیک کیا جائے؟ علماء کرام آپ کی رہنمائی کے لیے یہاں تشریف فرمائیں. وظائف آپ کو بتائے جاتے ہیں، آپ کے مسئلے کے مطابق استخارہ بھی کیا جاتا ہے. اچھا مفتی صاحب، وہ جو ہماری بہن کی کال تھی لاسٹ کال، ان کے جیٹ کی شادی کا مسئلہ اور ان کے ہسبینڈ کی بیماری کا مسئلہ، جی ہم نے ان کو دو وظائف بیان کیے تھے کہ ان کے جیٹ کے لیے بتایا تھا کہ وہ صبح فجر کی نماز کے بعد اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد سورہ مریم ایک دفعہ پڑھ لیا کریں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جتنے دن ان کی شادی کے دن رہتے ہیں باقی اس میں پڑھ لیا کریں انشاءاللہ الرحمن. اللہ تعالیٰ بغیر کسی فجر کے بعد اور عشاء کے بعد. اور ان کے خامد کے لیے بتایا تھا کہ صبح فجر کی نماز کے بعد 11 بار سورہ فاتحہ اول آخر درود شریف صاحب نے وہ دم کر لیا کریں، یا پانی بھی دم کر کے یا میٹھی چیزیں بھی دم کر کے پی لیا کریں، کھا لیا کریں. اور چلتے پھرتے جو ہے وہ بغیر کاؤنٹ کیے جسے کھلا کہتے ہیں، یا اللہ یا سلام یا حفیظ یہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. اچھا یہ فجر اور عشاء کی جو آپ پابندی لگاتے ہیں، ویسے آپ بھی مفتی صاحب کافی ہوش مندی اور عقل مندی سے دیتے ہیں وظیفہ کہ نہ انہیں پڑھنا ہے تو نہ انہیں جناب مسئلے کو جلدی جان چھٹتی ہے. نہیں پڑھتے ہیں، جن لوگوں کو مسئلے ہو گئے واقعی نا پھر وہ پڑھتے ہیں. اکثریت تو خیر ایسی ہے جو پڑھتی ہے، لیکن بہت سے ایسے بھی ہوتے ہیں نا رنگیلے بھائی جو فون اٹھا کے کال ملا دی اور پتہ چلا بس وہ صرف اگر صرف فون اپنی آواز سننے کے لیے کرتے ہیں تو پھر وہ فجر اور عشاء کا جو ٹائم ہے نا منافق پہ بڑا بھاری ہوتا ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ مومن بن جائیں. اس کے لیے بڑا بھاری ہے یہ. تو جس نے یہ دو نمازیں پڑھ لی، میں سمجھتا ہوں 70% تو مسئلے اس کے ویسے ہی حل ہیں انشاءاللہ. کیا فرماتے ہیں؟ کرنے کے لیے تو ہم نے یہ وظیفہ دیا ہے نا. فرائض اور وظائف کا جب امتزاج ہوتا ہے، حسین امتزاج ہوتا ہے، تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کی جو ہے وہ مہک آتی ہے. پھر اس وقت جو ہے وہ دعا کی جاتی ہے، تو پھر وہ دعا جو ہے وہ رد تو نہیں ہوتی نا. فجر کو جس نے پکڑ لیا نا مفتی صاحب، پھر فجر اس کو یہاں سے پکڑ لیتی ہے، پھر اس کے سارے کام. وہ آپ کی بات اور مولا علی کا قول بھی ہے نا کہ پہلی فتح جو ہے وہ یہ فجر کی نماز. ہاں. اور پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے تو نہ جانے کتنی ساری باتیں ہمیں ملتی ہیں آپ کی اسوہ حسنہ سے. ایک جگہ فرماتے ہیں کہ مجھے پوری کائنات میں سب سے عزیز ترین یہ فجر کی 2 رکعتیں، یعنی پوری کائنات جو ہے وہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر ان 2 رکعت کو ایک طرف کر دیا جائے، پوری کائنات کو ایک طرف کر دیا جائے، تو گویا کہ یہ 2 رکعت پوری کائنات پہ بھاری ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک میرے لیے یہ زیادہ اہم ہے. اللہ اکبر. اور پھر اچھا پریکٹیکلی پھر تجربے کے بعد یہ دیکھا لوگوں نے، تجربے کے بعد یہ بھی پھر دیکھا کہ جس نے فجر کی یہ 2 رکعت پکڑ لی، جو اس کے ساتھ بند گیا، جڑ گیا، پھر اللہ نے ساری کائنات کی ساری چیزیں اس کو عطا کی. بالکل عطا کی. فجر پڑھنی شروع ہو گئے تو واقعی باتیں پڑھی جاتی ہیں. لوگوں سے پوچھتے ہیں کتنی پڑھتی ہیں، 4 پڑھ لیتے ہیں، ایک نہیں پڑھی جاتی. کون سی؟ فجر نہیں پڑھی جاتی. تو اس لیے ہمارے وظیفے زیادہ ہم فجر کے بعد دیتے ہیں. اور فجر کے بعد وظائف کے صرف یہ ایک صرف بات کے حد تک نہیں ہے، ایک بہترین جو ہے ایک ساتھ وقت ہوتا ہے وظائف کے لیے اور دعا کے لیے. قرآن کی آیت بھی ہے نا کہ یہ قرآن کو حاضر کیا جاتا ہے اس ٹائم پہ، فجر کے ٹائم. جی ہاں، اس وقت قرآن حاضر ہوتا ہے آپ پڑھنے والے کو. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا بندہ خالی ہوگا کہ جو ناکام و نامراد ہوگا. جی ایسے. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن. بھائی میں فیصل آباد سے بات کر رہی ہوں. جی میری بہن کیا سوال کریں گی؟ بھائی میری بیٹی کی عمر ہے 18 سال. اچھا. بھائی ان کا نام عریب باسکر ہے. اچھا. بھائی سن 2016 کی بیمار ہے. اچھا بیمار ہے کافی. ہاں جی میں نے کافی علاج کرایا. ڈاکٹر پہلے کہتے تھے کہ ان کے گلے میں تھائرائڈ ہے. اب ان کی ٹانگوں میں بلڈ جمتا ہے، گلے میں بھی. بہت علاج کروایا، ان کو آرام نہیں آتا. مہربانی ہوگی جھٹکے لگتے ہیں کوئی ہفتہ آ جائے. عمر کتنی بتائی میری بہن آپ نے؟ بھائی عمر ان کی 18 سال. اب ان کی زبان کو بھی جھٹکے لگتے ہیں، زبان سے بھی نہیں بولا جاتا. اچھا گلے کا مسئلہ ہے، وہ جو ٹونسلز. اور میں اتنی پریشان رہتی ہوں کہ ساری رات بھی وظیفے کرتی ہوں، کوئی ان کو دوائی کا بھی اثر نہیں ہوتا. مہربانی کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں کہ جن سے ان کو آرام آ جائے. اللہ پاک میری بہن آپ کو سکون عطا فرمائے، آپ کی بچی کو صحت عطا فرمائے، ہماری دعا ہے. اور مفتی صاحب انشاءاللہ وظیفہ بتائیں گے. بس شرط یہ ہے کہ جو یہ وظیفہ بتائیں وہ نماز کی پابندی کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. آپ نے نماز کی پابندی کے ساتھ وظیفہ صحیح معنوں میں پڑھ لیا تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ کرم نہ ہو.
ہوگا इंशाअल्लाह करम। जी मुफ्ती साहब। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के बाबरकत नाम शाफी की मदद से अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनको शिफा अता फरमाए। और बेटे आपने बेटी के लिए सुबह फजर की नमाज के बाद 21 बार सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ऐसे मिला के पढ़ना है। 21 बार सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ मिला के पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये आपने बेटी पे दम करना है और पानी पे दम करके उसको पिलाना भी है, बल्कि किसी ऑयल पे दम करके उसको जहाँ पे कह रहे हैं तकलीफ़ है सर में, टांगों में, गर्दन में, गले में, यहाँ लगाना भी है, मालिश भी करनी है उसकी, ठीक है। और ऐसे ही रात को इशा की नमाज के बाद आपने 11 बार आयतुल कुर्सी अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये पढ़ के बेटी पे दम करना है, पानी पे दम करके पिलाना है। ये अमल 21 दिन करके हमें जो है फीडबैक देनी है आपने कि क्या कितना फ़र्क आपने महसूस किया है, फिर आगे हम बताएंगे कि क्या करना है। 21 दिन के लिए ये वजीफ़ा दे रहे हैं। अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह आपको 3 दिन के बाद ही फ़र्क जो है नज़र आना शुरू हो जाएगा अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। लेकिन शर्त वही है नमाज की पाबंदी और ये इसी तरह अमल जिसे बताया है ये करना है, इंशाल्लाह अल्लाह करम करेगा। अच्छा मुफ्ती साहब, आपकी और भी जहतें हैं ना, मकसद जहाँ आप आलिम दीन है, फिर आप ये मशाइख की ड्यूटी भी आपने संभाली भी है, वज़ाइफ वगैरह बताना भी, तो हिकमत से भी तो आपका ताल्लुक बड़ा गहरा है ना, तो उस हवाले से कोई गले के लिए इनको बताएं, कोई दवा कोई ऐसी? गले के लिए अगर सिर्फ टॉन्सिल्स का मसला है तो बेहतरीन कावा मैं इनको बता सकता हूँ। अच्छा। कि ये कावा तैयार करें, उसमें सौंफ, मलट्ठी और दूध से जी हाँ, इन 3 चीज़ों को लेके हम वज़न उसका कावा पका के जो है वो बेटी को सुबह शाम पिलाया करें। तो बताओ उसमें मीठा करने के लिए चीनी नहीं डालनी, या गुड़ डालनी, या शहद डालने, ठीक है। ये 7 कावा इस्तेमाल करें। ये भी इंशाल्लाह उस बच्चे की थायराइड का जो मामला बता रहे हैं, गले का मामला, उसमें अल्लाह ताला के फजल से ये अक्सीर होगा इंशाल्लाह। ये दूध से मुलेठी और सौंफ। सौंफ तो ठंडी नहीं होती मुझसे, गले के मसले के लिए ठीक होती है। अच्छा। बात को गले में साथ बलगम वगैरह होती है, बादी वगैरह के लिए होती है, तो ये बादियान ये उसके लिए काम करती है, ठीक रहती है। बिल्कुल ऐसे ही है। सौंफ के बारे में मैंने 1-2 हमारे और भी दोस्त अहबाब है, तिब का काम हिकमत से वाबस्ता है, तो उन्होंने मुझे अक्सर कहा कि जब आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाए तो सौंफ का कावा पी लो जी, तो इससे भी गले को उम्मीद है हमारी बहन की तशफ़ी हो गई होगी। आपने वज़ाइफ भी बताए और फिर आपने एक हिकमत का नुस्खा भी कावा साथ अर्ज़ कर दिया, फी सबीलिल्लाह आपने बता दिया। जी अल्लाह ताला को शिफा दे दे और ये दुआ कर। आमीन आमीन आमीन, अल्लाह करे ऐसे ही हो। अच्छा मुफ्ती साहब, मुझे ये बताएं कि इन दिनों बिस्तर छोड़ना बड़ा मुश्किल है फजर में जी, और इशा से अगर नमाज पढ़े बगैर बिस्तर में घुस जाए बंदा तो फिर निकलना बड़ा मुश्किल है इशा की नमाज के लिए। मैं आपकी बात काट रहा हूँ, सॉरी, हमारी एक बात चल रही थी तो ब्रेक का टाइम आ गया था। मैं बताने लगा था हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ताबी हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन्होंने बहुत से सहाबियों की जो है वो ज़ियारत की है, तो उनके बारे में आता है वो बड़े मुस्तजाबुद दावात थे। बात हो रही थी कि वो जब अल्लाह ताला का जिक्र करके बंदे फिर जो है ना वो उनका कहना रब का कहना होता है, उनका सुनना, तो बड़े मुस्तजाबुद दावात थे। तो उनकी आदत थी, उनके घर में उन्होंने एक मुर्ग रखा हुआ था, वो मुर्ग उन्हें सुबह जो है वो जगाता था तहज्जुद की नमाज के लिए, और उनके वो जिसे कहते नहीं ज़ाहिर उस टाइम में घड़ियाँ अलार्म ये चीज़ होती नहीं थी, तो वो मुर्ग उन्हें रूटीन में उस टाइम पे जगाता था। तो एक दिन उनकी फजर की नमाज कज़ा हो गई और मुर्ग ने जगाया ना, तो बड़े परेशान हुए, रोए, रब की बारगाह में माफ़ी मांगी और गुस्से में तैश में आके कह दिया कि मुर्ग से तुझे क्या हो गया था कि तू आज क्यों नहीं बोला, अल्लाह करे तो कभी ना बोले। वो इतना निकलना था मुँह से कि उसके बाद फिर मुर्ग वो बोलना बंद हो गया। जब आपकी वालदा माजदा ने देखा कि ये इतने मुस्तजाबुद दावात हैं, फिर उन्हें मना किया कि आइंदा ज़िंदगी में किसी को बद्दुआ नहीं देनी, दुआ नहीं, बद्दुआ नहीं देनी। तो उनके बारे में आता है कि वो रोज़ाना 2 दिन में कुरान पाक ख़त्म करते थे और खशीयत इलाही से रो रो के कुरान पाक पढ़ते थे। आखिर उम्र ने रो रो के उनकी नज़रें भी जो है नज़र भी कमज़ोर हो गई और 2 दिन में कुरान पाक ख़त्म करते थे। और नमाज कभी उनकी सिर्फ एक दफ़ा छूटी वो मुर्ग की वजह से कि वो आँख ना खुली, वो बोला नहीं। उसके बाद फिर बगैर मुर्ग के बोले उनकी आँख भी खुलती रही और नमाज जो है वो कभी उनकी जो है वो उनसे क़ज़ा नहीं हुई। तो ये अल्लाह ताला की जब इबादत करते हैं, आप बंदगी करते हैं, फ़राइज़ के साथ साथ फिर नवाफिल की पाबंदी भी करते हैं, कुरान पाक की तिलावत करते हैं, तो वो बड़ा प्यारा कौल लगता है मुझे ये वाला कि जब आप चाहते हैं कि आप अपने रब से बात करें तो नमाज पढ़ लिया करें, और जब आप चाहते हैं कि आपका रब आपसे बात करे तो कुरान पाक की तिलावत कर लिया करें। तो दोनों सूरतें हमारे पास हैं। पहली से मंसूब है ना ये कौल के आप फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि मैं अल्लाह से बात करूं तो कुरान खोल लेता हूँ। हाँ जी।
اور چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ سے بات کرے تو میں حالت نماز. سبحان اللہ. اور پھر قرآن حدیث مبارکہ میں ہے نا کہ عبادت کا طریقہ بھی پھر اللہ تعالیٰ کے نبی نے ہمیں ایسا سکھایا جسے جبریل میں ہے مل احسان، احسان کیا ہے؟ تو اللہ کے فرماتے ہیں ان تعبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، اللہ کی عبادت یوں کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو. تو کچھ لوگ اس مرتبے میں فائز ہوتے ہیں جو واقعی رب کی انوار و تجلیات کی زیارت کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر تم اسے اس مرتبے پر تم فائز نہیں ہو تو پھر دل میں یہ سوچ لیا کرو فإنہ یراک، پھر تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. تو جب اتنی جو ہے وہ محبت سے دل میں یہ خیال رکھتے ہوئے نماز پڑھیں گے تو پھر نماز کا ایک نشہ ہی اور ہوگا، نماز کی جو ہے وہ چاشنی ہی اور جو ہے وہ میسر آئے گی. سبحان اللہ. ہمارے ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ نماز کے لیے کھڑے ہو تو اس طرح ہوا کرو کہ ادھر دیکھو سیدھے ہاتھ پہ جنت ہے، الٹے ہاتھ پہ دوزخ نظر آ رہی اور سامنے رب کی ذات ہے. ایک تصور انہوں نے باندھا تھا اپنا. تو فرماتے تھے کہ اس تصور کے ساتھ نماز پڑھا کرو تو تمہارا دل نماز میں لگے گا اور پھر تمہیں آہستہ آہستہ تمہارے درجات میں بلندیوں کا سبب بنے گی یہ چیز. اچھا کیا فرماتے ہیں کہ یہ جو اٹھنے والا معاملہ ہے اس حوالے سے کوئی ویسا وظیفہ جو بندہ مختصر سا ہو پڑھ کے آدمی سو جائے اور فجر میں اس کی آنکھ کھل جائے اور نماز کی طرف دل لگا رہے؟ بزرگوں سے لوگ پوچھتے ہیں کہ نماز کی قبولیت کا کیا جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ایک پیمانہ ہے یا کہہ لیں کہ آپ پرکھنے کا طریقہ ہے یا کیا کسوٹی ہے. تو بزرگوں سے بہت سارے بزرگوں سے روایت ہے کہ اگر ایک نماز پڑھنے کے بعد دوسری نماز کی توفیق ہوتی ہے تو یہ نشانی اس بات کی ہے کہ پہلے والی قبول ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، تو خشوع و خضوع سے نماز پڑھنا تو انشاءاللہ اگلی نماز کی اللہ توفیق عطا فرماتا ہے. لیکن آپ رات کو سوتے وقت اگر جو ہے وہ اپنے اوپر آخری دو معوذتین ان کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں تو انشاءاللہ شیطان کے شر سے محفوظ رہیں گے اور صبح جو ہے وہ نماز کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیں جی تو یہ سبب بن جائے گا جی انشاءاللہ فجر میں آنکھ کھلنے کا انشاءاللہ. ایک مختصر سا وقفہ ہے، وقفے پر ہم جا رہے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. حاضر ہوتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید ناظرین محترم. پروگرام استخارہ اور استخارہ کا آخری سیگمنٹ ہے، غالباً اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں. اور مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ قرآن مجید فرقان حمید کی آخری دو صورتیں جو ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس کو دم کر کے آپ سو جائیں تو فجر میں انشاءاللہ آنکھ آپ کی کھل جائے گی. اور دل میں تفکر بھی رکھنا ہے، فکر بھی رکھنی ہے کہ مجھے فجر میں اٹھنا ہے، اور شوق بھی رکھنا ہے، جذبہ بھی رکھنا ہے کہ نہیں فجر کی نماز پڑھنی ہے. اور فجر کی نماز کے ساتھ ساتھ جو وظائف قبلہ مفتی صاحب بتا رہے ہیں یا جو وظائف آپ پڑھتے ہیں، بہترین وقت ہے یہ وظائف کا فجر کی نماز سے پہلے. اگر 1 گھنٹہ پہلے اٹھنے کی طاقت ہے، ہمت ہے، تہجد کے لیے اگر آپ اٹھ جاتے ہیں تو یہ سمجھ لیں سونے پہ سہاگا ہے. اور اگر نہیں اٹھ سکتے تہجد میں تو کم از کم فجر کی نماز کے لیے آپ اٹھ رہے ہیں تو فجر کی نماز کے بعد بھی جو ٹائم ہے طلوع آفتاب تک، یہ بڑا بہترین وقت ہے وظائف کے لیے، نماز کے لیے، قرآن کے لیے. جی کرنا چاہوں گا یہی سوتے وقت کے وظائف کی بات اور اس پر نماز پڑھنے کے لیے فجر کے لیے تو نیت کر کے سوئیں کہ میں نے فجر کی نماز پڑھنی ہے، پکی حتمی دل سے. نیت بھی ہونی چاہیے. نیت تو ہے دل کے ارادے کا نام نا، تو زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، دل سے ارادہ کریں کہ میں نے صبح اٹھنا ہے. جاگ تو انشاءاللہ آ ہی جائے گی، نیت کرنے کا ثواب بھی ہوگا. ہاں وہ ثواب لکھ دیا جائے گا. جیسے مبارکہ ہے کہ جب ایک بندہ مومن کسی برائی کی نیت کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ میں فرشتوں سے منع کرتا ہوں کہ لکھنا نہ، یہاں تک کہ یہ کر نہ لے. اگر وہ کرتا ہے تو پھر اس کو لکھا جاتا ہے، اور نیکی جو ہے وہ اور نیکی کا بھی وہ ارادہ کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ میں فرشتوں کرتا ہوں کہ اس کو لکھ لو، ایک اس کو لکھ لو. اگر وہ کر لیتا ہے تو پھر اس کو 10 کا ثواب دے دیتے ہیں. تو نیت المومن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے. تو نیت پکی دل سے، جسے کہتے ہیں نا نیت کر کے آپ سوئیں گے کہ میں صبح نماز پڑھنی ہے تو الارم کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی، انشاءاللہ جاگ آ جائے گی، آنکھ کھل جائے گی. صحیح. مفتی صاحب یہ تو آپ نے اچھا ابھی جو ہم گفتگو کر رہے تھے میں نے بھی جو بات کی جس پر میں آنا چاہ رہا تھا، جس بات پر کہ یہ جو وقت ہوتا ہے تہجد والا، فجر سے پہلے والا اور فجر کے بعد والا، قرآن میں بھی ذکر ہے، فجر کے بعد کا ذکر ہے،
پھر تہجد کا بھی ذکر ہے، اٹھنے کا ذکر ہے، اس میں قیام کا ذکر ہے، پھر ظہر کی نماز کے بعد بھی ذکر ہے، عصر کے بعد کا بھی ذکر ہے، غروب آفتاب کے بعد کا بھی ذکر ہے. لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ مشائخ کے یہاں یہ رواج رہا ہے کہ مشائخ نے کثرت سے وظائف کے لیے اور قرآن کے لیے ان اوقات کو مقرر کیا، تہجد والے وقت کو، آدھی رات کو، یا پھر فجر کی نماز کے بعد. کیا فرماتے ہیں اس حوالے سے؟ جی یقیناً جو رحمت خداوندی ہے وہ اس وقت پہ، جسے پچھلی پہر کا وقت کہتے ہیں یا پچھلی رات کا وقت ہے، اس وقت پہ رحمت خداوندی جیسے بہت سی طاق راتوں کے بارے میں اور بہت سی بابرکات راتوں کے بارے میں آتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا سے نیچے آ کے آوازیں لگاتی ہے کوئی میری رحمت کا چاہنے والا، ہے کوئی حال میں مستغرفن، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا میں اس کو مغفرت دوں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا میں اس کو عطا کروں. ایسے ہی روزانہ سحری کے ٹائم، تہجد کے وقت، فجر کی نماز سے پہلے رحمت خداوندی جو ہے، بہت سی ایسے روایات ملتی ہیں کہ آسمان دنیا سے نیچے آ کے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اعلان فرماتا ہے، اور سنتے وہی ہیں اعلان کو جن کی آنکھیں، دل کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں. اللہ اکبر. تو اس ٹائم پہ جو خیرات بٹتی ہے وہ لینے والے سمیٹ لیتے ہیں. جو اس رات کے اس پہر میں جو نعمتیں ملتی ہیں، تو اس ٹائم پہ وہ ایک بزرگ ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ جو ہے وہ صبح کے فجر کے وقت جو ہے وہ پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ نقل کہ آپ جو ہے وہ اپنی جس طرح کی بھی عادتیں اپنا لیں، جس طرح کی بھی عادتیں جو ہے اپنے جو ہے وہ بنا لیں، کس ٹائم پہ بھی پڑھنا شروع کر دیں، لیکن جو بلندیوں کے طلبگار ہیں، من طلب العلا سحر اللیالی، جنہوں نے علو کو پانا ہوتا ہے، جنہوں نے بلندیوں کو پانا ہوتا ہے، وہ اپنی راتوں کو سحر بنا لیں. وہ سحر جو ہے وہ اس کو سحری کو جو ہے وہ اٹھنے کی عادت بنا لیں، تو پھر بلندیاں پھر آپ کے قدم چومیں گی انشاءاللہ. وہ بلندیاں چاہے آپ روحانیت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ آپ علم میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ سفر میں جس چیز کے آپ مسافر ہیں، پھر اس چیز میں بلندیاں میسر آ جاتی ہیں. مسافر شب کو اٹھتے ہیں جو جانا دور ہوتا ہے، ایسے ہی ہے نا، تو جو شب کو اٹھتا ہے وہ پھر دور کا مسافر ہوتا ہے، اس نے لمبی اس کی جو ہے وہ منزل ہوتی ہے. اور یہ چھوٹی موٹی منزلیں نہیں ہوتی ہیں اس کی کہ یہ مل جائے وہ مل جائے، یہ دنیا. اور ایسے ہی جو فجر کی نماز کے بعد کا وقت ہے، ہم تو اپنے جیسے فرمایا کہ روحانیت میں بھی ہم دیکھتے ہیں بہت سے بزرگوں نے سعد وقت جسے کہتے ہیں وظائف کے لیے ایک بڑا مناسب، بڑا اچھا جس وقت میں کیے گئے وظائف کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے تو فجر کی نماز کا وقت. ہم نے اکثر بزرگوں کو وظائف جو دیتے ہیں پڑھنے کے لیے دیکھتا، سنا، پڑھا اور کتابوں میں پڑھا، وہ فجر کے بعد کا وقت ہے، اور اس ٹائم پہ کیے گئے وظائف کا فائدہ باقی ٹائم کے وظیفوں میں سے زیادہ ہوتا ہے. اچھا مفتی صاحب، ایک بات اور بھی ہے نا، دنیاوی طور پہ دیکھا جائے تو ایک سکون کا عالم ہوتا ہے. یعنی آپ جانماز پر بیٹھے ہیں، تسبیح آپ کے ہاتھ میں ہے، اب آپ اپنے رب سے ہم کلام ہیں تہجد کے وقت یا فجر کی نماز کے بعد. اس وقت شور شرابہ، یعنی گھر میں بھی وہ کیفیت نہیں ہوتی کہ کھانے پک رہے ہیں یا کوئی کام ہو رہے ہیں یا کوئی انداز کا سکون کا ماحول ہوتا ہے، بالکل نہ کوئی گلی محلے میں سے کہیں سے آواز آ رہی ہوتی ہے. اچھا پھر یہ کہ مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں کہ وہ لوگ کہ اتنی ساری مخلوق میں، فار ایگزامپل اگر ایک سوسائٹی ہے اور سوسائٹی میں 10,000 لوگ رہتے ہیں، اب میں نے یہ دیکھا ہے کہ سوسائٹی کی اگر 4 مسجدیں ہیں تو 10,000 کی آبادی میں سے 4 مسجدوں میں بمشکل پر یعنی فی مسجد جو ہے وہ 20 بندے ہوتے ہیں، یعنی 20 40 60 80، یعنی 10,000 کی آبادی میں سے 100 بندہ اٹھا ہے نماز کے لیے، فجر کی نماز کے لیے. تو مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں کہ یہ کیفیت جو ہے کیا مطلب پروردگار کی بارگاہ سے، میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کی قسمت، ان کو اپنی قسمت پہ رشک آنا چاہیے کہ اللہ رب الجلال کی بارگاہ میں وہ موجود ہیں، اللہ کی عطا کے بغیر تو نہیں پہنچ سکتے نا مسجد. نیکی کی توفیق، نیکی کرنے کی ہمت توفیق یہ اللہ تعالیٰ اللہ کی بارگاہ سے ہی ہے. لیکن آپ جب یہ بات کر رہے تھے تو میرے دل میں بات آ رہی تھی، وہ یہ تھی کہ برا ہو اس لائف سٹائل کا، ہاں جی، جس نے رات کو لیٹ نائٹ تک جاگنا سکھا کے ہمارے لوگوں سے فجر کی نماز چھین. بالکل ایسے. اور یورپ اس سٹائل کو ترک کر کے اب ارلی ٹو بیڈ اینڈ ارلی ٹو رائز کی بات کرتے ہیں. 5 بجے اٹھ جاتے ہیں حضرت جی. انہوں نے 5 بجے اٹھتا ہے، ہمیں گورے نے اس سٹائل پہ لگا کے خود اب وہ ارلی ٹو بیڈ اینڈ ارلی ٹو رائز کی بات کرتا ہے، اور ہم جو ہے رات 2 بجے 3 بجے 4 بجے جو ہے وہ سونے کو جاتے ہیں. جب اٹھنے کا ٹائم ہو رہا ہوتا ہے تو ہمارے سونے کا ٹائم ہو رہا ہے. ہم نے یہ جو نظام فطرت، نظام قدرت کو الٹ دیا ہے، تو یہ چیز روحانی طور پہ تو جو ہمیں تباہ کیا ہی کیا ہے، جسمانی طور پر، طبی طور پر انسان کے جسم کے لیے یہ چیز بہت نقصان دہ ہے.
اب رات کے سونے میں اور دن کے سونے میں زمین و آسمان کا فرق ہے طبی پوائنٹ آف ویو سے. بالکل ایسا. رات کا سونا انسان کے جسم میں تری پیدا کرتا ہے چاہے وہ چند گھنٹے ہو. دن کو آپ 6 گھنٹے سو لیں، رات کا 1 گھنٹہ جو ہے وہ انسان کے جسم میں جو ہے وہ تراوٹ پیدا کرتا ہے، تری پیدا کرتا ہے. اور رات کا جاگنا انسان کے جسم میں خشکی پیدا کرتا ہے، اور خشکی سے ہی پھر یہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، دل کے امراض، آپ کے معدے کے امراض، آپ کے کولیسٹرول کا بڑھنا، آپ کی دیگر چیزیں جو ہیں وہ ساری اس کے پیچھے یہی عادت کار فرما ہے. تو رات کو جلدی سونا اور صبح جلدی اٹھنے کی عادت بنا لیں، بہت سی بیماریوں سے محفوظ ہو جائیں گے، روحانی بھی جسمانی بھی. بہت شکریہ مفتی صاحب، جزاکم اللہ خیر. آخر میں آپ کی دعا پر اختتام ہوگا. ناظرین محترم، مفتی صاحب کی باتوں سے اور بزرگوں کی صحبت سے میری سمجھ میں تو یہی آیا ہے کہ جو اللہ کے نبی نے ہمیں ایک راستہ عطا کیا ہے، صراط مستقیم بتایا ہے، جو جینے کا رنگ ڈھنگ بتایا ہے، وہی رنگ ڈھنگ اصل میں سارا کچھ ہے. اور جو اس رنگ سے الگ ہے تو پھر وہ بے رنگ ہے اور تکلیف میں ہے، مشکل میں ہے. اپنے میزبان شوکت اویسی کو اجازت دیجیے. کل انشاءاللہ سیم ٹائم آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان. صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ یا رب العالمین. جتنے بھی احباب، سامعین، حاضرین، ناظرین دعا میں شامل ہیں، ان سب کی نیک دلی تمناؤں، آرزوں، التجاؤں کو پورا فرما. ہم سب کو نماز پنجگانہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. آنے والی مصیبتوں سے، بلاؤں سے، قحطوں سے، مرضوں سے، آزمائشوں سے، امتحانوں سے، بری نظر سے ہم سب کو محفوظ و مامون فرما. یا رب العالمین، جن بہنوں بھائیوں نے پروگرام میں کالز کی اپنے مسائل کے لیے، یا رب العزت ان کے مسائل کو، ان کی پریشانیوں کو حل فرما. باری تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرما، اسے مہنگائی کی دلدل سے نجات عطا فرما، اس کو نیک دل حکمران عطا فرما. باری تعالیٰ تیرے نام سے بننے والے اس ملک میں اپنے نظام کا نفاذ فرما. یا ارحم الراحمین، کوہ نور کی پوری ٹیم، استخارہ کی پوری ٹیم کی خیر فرما. صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.